कौन बचाएगा पाकिस्तान? इमरान खान, इमरान खान। खत्म नहीं होती थी, साथियों का पहला ये ज़रीफ साहब बैठे हैं, पहला सवाल होता था आपको तो टिकट ही नहीं मिल रहा जी, कहां से पता चलता था ये? आप जिस स्ट्रेटजी के ऊपर चल रहे हैं और जो आपने अपने इर्द गिर्द बंदे इकट्ठे कर लिए हैं वो आपको सही मशवरा नहीं दे रहे। कौन बचाएगा पाकिस्तान? इमरान खान, इमरान खान। हर उल्टी सीधी फौज के हवाले से खान साहब को खुश करने के लिए, राजी करने के लिए जूम मीटिंग्स हमारी हर दूसरे दिन होती थी कि जमान पार्क और बनी गाला में पाबंदी लग गई। क्यों? पिछले साल इसी मई के महीने के एंड में मैंने इमरान खान साहब को एक मैसेज किया तकरीबन 7 मिनट का। दुनिया अखबार के बड़े मशहूर कॉलमिस्ट हैं मनीर बलोच साहब, मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं और पाकिस्तान के दर्द दिल रखते हैं और फौज के हवाले से भी उनकी मोहब्बत सारी दुनिया जानती है, बड़े मशहूर कॉलमिस्ट हैं। और आज की इस मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद टीवी चैनल्स में लोग उनको लेंगे और उनसे पूछ सकते हैं कि फयाज चौहान ने ये बात सही कही या गलत कही। मैंने जो इमरान खान साहब को मैसेज भेजा वही मैसेज मैंने अमानतन उनको भेजा। मैंने कहा बलोच साहब ये मैसेज अपने पास आपने रख लेना है, जिंदगी में किसी मौके पे आपने गवाही के तौर पे ये मैसेज रखना है और ये सुनने के बाद गवाही देनी है कि क्या फयाज चौहान ने अपने लीडर इमरान खान को ये एडवाइस दी कि नहीं दी। फिर उसके बाद 1 महीने बाद दोबारा एक मैसेज, हालांकि मुलाकात तो ये हमें ना टाइम देते थे। उसके बाद स्पेशली जो पहला मैसेज किया वो मैसेज क्या था? मैंने इमरान खान साहब को बड़े दर्द समझाई कि हम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के पैरोकार हैं, हमारी पार्टी और आप तशद्दुद की पॉलिसी छोड़ दें, रियासत से टकराव की पॉलिसी छोड़ दें, अदारों से टकराव की पॉलिसी छोड़ दें और अपनी जिद्दोजहद प्योर पॉलिटिकल रखें। और ये जो आल पाकिस्तान लूटमार एसोसिएशन पीडीएम है और ये जो मौजूदा हुक्मरान है इनके खिलाफ अपनी जिद्दोजहद करें, इनको हदफ तनकीद बनाएं, इनको बेनकाब करें। जानते पूछते हो भी अगर आपको बहुत सी चीजें पता है या मुझे पता है। उसमें मैंने उनको एक एग्जाम्पल दी नैब न्याजी गठजोड़ की। मैंने कहा याद है 3.5 साल हमारे इनका कोई लीडर आता था छोटे से बड़ा नैब के अंदर या अदालतों के अंदर दाखिल होता था तो नैब न्याजी गठजोड़ करके जाता था और सारी दुनिया को और उनको भी पता था कि नैब के साथ न्याजी की कितनी गठजोड़ है और उसकी किसके साथ गठजोड़ है, लेकिन उन्होंने टकराव की पॉलिसी नहीं इख्तियार की। तो जनाब खान साहब, मैं दोबारा आपको एक आपके कारकुन की हैसियत से वजीर आजम पाकिस्तान का देखना चाहता हूं। आप जिस स्ट्रेटजी के ऊपर चल रहे हैं और जो आपने अपने इर्द गिर्द बंदे इकट्ठे कर लिए हैं वो आपको सही मशवरा नहीं दे रहे। बराए मेहरबानी इस स्ट्रेटजी को तर्क करें और प्योर सियासी अंदाज से जो है वो अपनी जिद्दोजहद करें। ये मैंने मैसेज ओनोत कह रहा हूं, मुनीर बलोच साहब को मैंने भेजा और आज शाम को कोई भी एंकर मुनीर बलोच साहब को ले ले, उनसे पूछे कि फयाज चौहान ने आपको 1 साल पहले, पूरा 1 साल पहले, उसका नुकसान क्या हुआ? नुकसान हुआ कि जनाब हमारा लग गया काटा पार्टी में। बज़ाहिरन ओहदा था लेकिन पार्टी के अंदर शहबाज गिल साहब, चौधरी फवाद साहब, अली अमीन गंडापुर साहब, मुराद सईद साहब और आलिया हमजा साहिबा, शीरी मजारी साहिबा, वो मकबूल, मतलूब और मकसूद। क्यों कि हर उल्टी सीधी फौज के हवाले से खान साहब को खुश करने के लिए, राजी करने के लिए जूम मीटिंग्स हमारी हर दूसरे दिन होती थी तर्जमानों की, उसमें मैं बैठता था। मिलने की कोई इजाजत नहीं थी, अंदर बुलाने की कोई इजाजत नहीं थी, कोई मिलना मिलाना, कोई लिफ्ट नहीं। कोर कमेटी का मैं मेंबर था बुरे वक्तों में 16, 17, 18, 2000। उस मैसेज के बाद कोर कमेटी से निकाल दिया। कोई 10 एक मीटिंग की है पिछले 1 साल में कोर कमेटी की। फयाज चौहान जिसने जिंदगी दांव पे लगाई हुई थी वो जनाब उस कोर कमेटी के अंदर नहीं बुलाया जाता था और उसको निकाल दिया गया, लिस्ट ही निकाल दिया गया उस मैसेज के बाद। लेकिन मैं डिसिप्लिन के तहत असेंबली का मेंबर हूं, फिर तर्जमान हूं, मैं अपनी पार्टी के साथ और लीडरशिप के साथ वफा का दामन नहीं छोड़ा, हम चलते रहे, समझाते रहे। असल चीज जिसकी वजह से डिस्टर्बेंस हुई, सबसे पहले तो मुझे वो मेरे भाई ने मना किया कि यार ये बात ना कहना, ये बात कहनी पड़ती है। कल जब मेरी जमानत हुई, मेरा फैमिली आई, मैंने बड़े शौक से पूछा, मैंने कहा यार वो खान साहब ने जब मैं गिरफ्तार हुआ था मेरा घर तबाह कर दिया गया, 30-35 लाख का मेरा नुकसान, चूरा चूरा बेगम सफदर के कहने पर राना सनाउल्लाह की पुलिस ने, सिर्फ बेगम सफदर की ख्वाहिश पूरी करने के लिए। और उससे 1 दिन पहले मेरी दोनों बहनों के घर तबाह किए, मेरे भाई का घर तबाह किया और फिर बेगम सफदर की ख्वाहिश के ऊपर थाना सिविल लाइन के अंदर मेरे ऊपर तशद्दुद हुआ। क्या खान साहब ने कोई मेरे हवाले से कोई ट्वीट किया? मैंने बच्चे से पूछा, मैंने कहा यार 15 तारीख, 16 तारीख, 17 तारीख, 18 तारीख, 19 तारीख, नॉट एट ऑल। मैं एक दफा तो दंग हो गया, सर मेरा सुन, मैंने घर तबाह कर दिया, अपना फैमिली तबाह कर दी, मेरे घर के 4 लोग गिरफ्तार हुए, मैं अकेला नहीं हुआ, मेरा बहनोई, मेरा भतीजा यतीम, मेरा भांजा, 4 लोग हम गिरफ्तार हैं और 4 घर तबाह हुए। खान साहब को शीरी मजारी याद आई, सेंटर फलकनाज याद आई, बाकी लोग 3-4 याद आए, फयाज चौहान याद नहीं आया।
جس کے ساتھ سب سے زیادہ تباہی ہوئی. عثمان ڈار کے گھر سے زیادہ تباہی میرے گھر میں ہوئی. ایک سنگل لائن نہیں ہے. اصل چیز جس سے میں ساری چیزیں ڈسٹربنس ہوئی, 1 سال سے میں سمجھا رہا تھا, پھر بیچ میں نے کوئی 6 دفعہ آڈیو میسج واٹس ایپ پہ کیا, پچھلے مہینے بھی, اس سے پچھلے مہینے بھی, اس سے پچھلے مہینے بھی, کہ خان صاحب برائے مہربانی مجھے 5 منٹ کی ملاقات کا ٹائم دیں انفرادی, میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں. لیکن قربان جاؤں فواد چودھری, شہباز گل, مسرت چیمہ طرز کے سارے سیاستدانوں پہ. فیاض چوہان انہیں شاید کاٹتا تھا, اور خان صاحب کے کانوں میں ڈال دیا گیا یہ فوج کا بندہ ہے, یہ فوج کا بندہ ہے, یہ فوج کا بندہ ہے. میں ہر روز قربانی دے رہا ہوں. 9 پرچے, 2 میرے پہ حملے نون لیگ کے, ایک مائنر اور ایک انتہائی سویر جس میں میری جان جاتے جاتے بچی. جس دن حمزہ شہباز وزیر اعلیٰ بنا, اسمبلی کے باہر 300-400 نون لیگ کے کارکنوں نے ہم 3 بندوں کے اوپر 8 دن میں نے جیل کاٹی پہلے, اور پنڈی پی ٹی آئی کی عزت بچائی. عامر کیانی کا طے ہوا تھا, صداقت عباسی کا طے ہوا تھا, واسق قیوم کا طے ہوا تھا, سارے بھاگ گئے. میں نے جس جرت کے ساتھ دی وہ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں, اب سارے لوگ جانتے ہیں. ساری قربانیاں, اور ڈیلی میڈیا, الیکٹرانک میڈیا, پرنٹ میڈیا, سوشل میڈیا فرنٹ فٹ پہ. لیکن جناب ایک سطر اتنی جاگزی ہو گئی تھی. سال میں 5 منٹ کی ایک میٹنگ ہے, ایک میٹنگ 5 منٹ کی. اور ٹکٹوں کی جب انٹرویو ہو رہا تھا, ایک میٹنگ, اور اس انٹرویو کے اندر بھی جب مجھے 5 منٹ کے اندر ایک گلا دیا خان صاحب نے, چوہان تم فوج بڑا کرتے ہو. کیوں؟ وہ مسرت جمشید چیمہ, شہباز گل, فواد چودھری, عالیہ حمزہ, شیریں مزاری, سارا دن کڑ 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 کڑ. فیاض چوہان کے حوالے سے وہ قربانیاں دے رہا ہے, پرچے جھل رہا ہے, ماریں کھا رہا ہے. اس کی سوشل میڈیا کے چاروں اکاؤنٹس 25 لاکھ فالوورز ہیں. آپ کی چاروں اکاؤنٹس میں ہر روز کی 1 سے لے کے 8 ایکٹیویٹیز, فزیکل ایکٹیویٹیز, اس پی ڈی ایم حکومت کے خلاف جدوجہد کی وہ آن اوتھ موجود ہے. جھوٹ تو کوئی اس دور میں کوئی بول ہی نہیں سکتا کہ کس نے کیا قربانی دی. اس پورے 1.25 سال کے اندر چودھری سیور آیا, خان نے مجھے فون کیا, چوہان یار اس کا جواب دینا ہے. اپریل کے پہلے 2 دنوں میں میری اتنا بزرگی والا رشتہ تھا چودھری سرور سے, میں نے ایک لمحہ نہیں لگایا, میں نے گورنر ہاؤس کے گیٹ کے اوپر مال روڈ پہ پریس کانفرنس کر کے ایسی کی تیسی پھیر دی. اس سے کوئی 15-20 دن گزرے, اون چودھری آ گیا, خان کا ڈائریکٹ فون, چوہان یار اس کا کوئی اور جواب. وہ جو 6 منسٹر پالے ہوئے تھے لاہور میں, دودھ پیڑ پاک پری تون کٹان جمعہ, کسی کی پسلی نہیں. نہ گورنر سرور کے خلاف کسی نے پریس کانفرنس کی کہ جواب دیا فیاض چوہان. اون چودھری آیا, لاہور کا تھا, خان فون کر رہا ہے, میں نے اون چودھری میرا رشتہ دار تھا, میں نے اس کی ایسی کی تیسی پھیر دی. 1, 2, 3 پریس کانفرنس, میڈیا ٹاک, اسمبلی کے اندر, اسمبلی کے باہر. کوئی 20-25 دن گزرے, علیم خان میرا بڑا اچھا دوست, خان کا فون, چوہان اپنے دوست نعیم الحق کو بھیج رہا ہوں, وہ ایل ڈی اے والے نعیم الحق جو فوت ہو گئے وہ نہیں, اس کے پاس ڈاکومنٹ ہے, اس کا جواب تو نہیں دینا ہے, تو باقی وہ منسٹریاں کریں گے. فیاض چوہان نے علیم خان سے اپنا تعلق بگاڑ لیا. جو ہوا ساری دنیا نے دیکھا. وقت گزرتا گیا, جو پورا وقت آئے, 10 اپریل کو حکومت گئی, 10 اپریل سے لے کے 17 جولائی کے الیکشن تک اون اوتھ کہہ رہا ہوں کہ میاں محمود الرشید, میاں اسلم, مراد راس, ڈاکٹر یاسمین راشد, ہمایوں یاسر, جو نظریاتی ہم 6-7 تھے ان میں سے میرے علاوہ, کسی ایک کی پریس کانفرنس اگر اس 3.5 مہینے کے اندر ہو, جو چور کی سزا وہ میری سزا. شام کو میڈیا ٹاک, وہ کیا کہتے ہیں, ٹاک شو کرنا وہ بڑا آسان ہوتا ہے. آئے 32 منٹ کا ٹاک شو, 4 پارٹیسپینٹ 2-2 منٹ کی آئے مائیں شائیں کی, چلے گئے. میڈیا ٹاک اور پریس کانفرنس وہ ہوتی ہے جو آپ نے 15 منٹ سے لے کے 30 منٹ اپنے دھڑے کا دھڑا کٹنا ہوتا ہے اور مخالف کی جناب آپ نے منجی ٹھوکنی ہوتی ہے. وہ ٹھیک کیا انہوں نے. اس 3.5 مہینوں میں نے 36 پریس کانفرنسز پراپر سارے ٹی وی چینلز کے اندر بریک ہوتی تھی. کوئی آواز اٹھتی تھی خان کے خلاف, حکومت کے خلاف, پی ٹی آئی کے خلاف, فیاض چوہان ہر دوسرے دن اسمبلی کے باہر, راولپنڈی کے اندر, اسمبلی کے اندر. اور یقین جانے وہ خوف و ہراس کا وہ دور تھا حمزہ شہباز کی حکومت کا, کسی ایک نے بھی نہیں. ایک پریس کانفرنس بتا دے مجھے. 17 جولائی الیکشن جیتے, وزارتیں بنی, فیاض چوہان آؤٹ, یہ سارے کے سارے جناب منسٹر. میری عزت بچائی چودھری پرویز لائی صاحب نے, اللہ ان کو زندگی دے. میں اپنے والد صاحب کے بعد اگر بزرگی کے حوالے سے کسی کی عزت کرتا ہوں تو چودھری پرویز لائی صاحب کی کرتا ہوں, جس میں بنیادی وجہ ناموس رسالت اور ختم نبوت کے حوالے سے جو ان کے کنٹریبیوشنز بھی ہیں. انہوں نے, اور ایک اور شخصیت ہے جن کا میں نام نہیں لوں گا, ورنہ جتنا میں فرنٹ فٹ پہ 3.5 مہینوں میں, اور خیر اس سے پہلے اپنی پوری 16 سال کی زندگی اور پھر 3.5 سال کے اقتدار میں کھیل چکا تھا, اور اسپیشلی اس 3.5 مہینے میں اگلا 1 سال میڈیا کو, اسمبلی کے اندر مخالفین کو میں منہ دکھانے کے قابل نہیں تھا. چودھری صاحب نے میری عزت رکھی, مجھے اپنا ترجمان بنا دیا. خان صاحب کو حافظ فرد نے کہا کہ فیاض نے پوچھا کہ یار آپ نے مجھ سے یہ زیادتی کیوں کی, اسی دن
जिस दिन मिनिस्ट्रियां बनी, उसको को ज्यादा इगविस्टिक ना हो। ये मुझे हाफिज फरद का जवाब आया कि वो कह रहे हैं ज्यादा इगविस्टिक ना हो, फयाज चौहान को कहे। जिनको बनाया, खुदा की कसम खा के कहता हूं कि दिसंबर, जनवरी, फरवरी 2021 वो सारे के सारे मिनिस्टर चौधरी सरवर साहब के साथ इमरान खान और बुज़दार साहब की हुकूमत गिराने के लिए रजीम चेंज ऑपरेशन के शरीक थे। गवर्नर हाउस के अंदर मीटिंग्स होती थी, वो सारे के सारे। फरवरी में माहौल चेंज हुआ, सारे के सारे दोबारा मुसलमान हो गए। फयाज चौहान उस वक्त भी सारी कुर्बानी है, लेकिन बहरहाल जी हमारा आउट हो गया। फिर मैं मुसलसल समझाता रहा खान साहब को, इन्होंने कांटा लगा दिया, शहबाज गिल हीरो बन गया, फवाद चौधरी हीरो बन गया, मुसर्रत चीमा हीरो बन गई। जूम मीटिंग होती थी, अब तीसरे दिन 6 या 7 बंदे थे जो खान साहब जैसे कहते थे यार बूटों वालों के खिलाफ ये बोलो, बूटों वालों के खिलाफ ये, फौजियों के खिलाफ ये, वो हाँ में हाँ मिलाते। जब बोलने की कोशिश की, शटअप कॉल जूम मीटिंग में, नहीं बोलने देना। पूरा 1 साल मुझे याद है कि अगस्त के पहले 3 दिनों में एक जूम मीटिंग हो रही, मैंने समझाने के लिए 75 दफा हाथ उठा के बोल के कहा खान साहब 1 मिनट, नहीं तुम रहने दो, चुप हो गए। फिर भी जनाब हम दाम में, दर में, सुखने। फिर मैं पिछले 3-4 महीनों में समझाता रहा खान साहब ऑडियो मैसेज करके मुझे टाइम दे दें, नहीं जी। फिर पिछले 6 महीने आमिर कियानी जो सबसे पहले जनाब फुर्ती दिखाई, जिसका मजारा बनाया हुआ था 16 साल से हमें इस पिंडी इस्लामाबाद के अंदर, उसने खान साहब की हदायत पे पिंडी शहर के बच्चे को पीटीआई के अलावा ये बता दिया फयाज चौहान का टिकट नहीं हो रहा। ये यहाँ पे पिंडी के मौजूद हैं, बैठे हुए हैं दोस्त, इनसे पूछे। मैं जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करता था अपनी पार्टी के हक में और खान की धड़ा कुटने के लिए, प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म नहीं होती थी, साथियों का पहला, ये ज़रीफ साहब बैठे हैं, पहला सवाल होता था आपको तो टिकट ही नहीं मिल रहा जी, कहां से पता चलता था? ये वो खान ने ड्यूटी लगाई हुई थी आमिर कियानी की, एक 3rd क्लास किस्म का छोकरा जाना, जिसने जिंदगी में कभी इस्लाही कमेटी की ज्वाइंट सेक्रेटरी का इलेक्शन नहीं लड़ा होगा, उसको जनाब वहां पे मेरे मुकाबले में बच्चे को पीटीआई की 80% तंजीम मेरे मुखालिफ की हुई उस आमिर कियानी ने इमरान खान की हिदायत पे। आखिर में मैं आपको 2-3 चीजें, 1 मई को खान साहब ने यौम मजदूर पर रैली रखवाई। रैली का अब खान साहब ट्रेनिंग दे रहे थे फौजी इलाकों के अंदर इमारतों की तरफ लोगों को मुजाहरा करने की तरफ ले जाने की। खैर वो जूम मीटिंग्स के अंदर करते रहते थे। वो एक लम्ज वाला जाना, कोई जान शेर है जाना, कोई वो गिठा सा अबू दाऊद टाइप जाना, वो भी उन्होंने रखा हुआ था। एक सुलेमान अहमद रखा हुआ था जिसका मुझे आज तक क्राइटेरिया नहीं समझ आया, केड़े पासों जाना सियासतदान है, वो गुलकार जाना। वो मीटिंग के अंदर बैठता था, सारा जूम मीटिंग्स के अंदर मोटिवेट किया जाता था तर्जमानों को कि मीडिया के अंदर किस तरह फौज के खिलाफ, बाजवा के खिलाफ आपने जनाब क्या क्या बातें करनी है, डरना नहीं है, घबराना नहीं है, कुछ नहीं होता, खौफ के दरवाजे तोड़ दो, सारा कुछ। 1 मई को खान साहब ने जी रैली रखवाई यौम मजदूर के बहाने। हमने जनाब एन टाइम पे रात को मैंने राजा बिशारत साहब और बाकी टीम को जो हमारे पार्लियामेंटेरियन थे एतमाद में लिया, हमने जगह चेंज करके शमशाबाद पार्क तय करवा दी और फिर वहां जो रैली हुई वो सारी आपने देखी। खान साहब को बुरा लगा। खान साहब ने 6 तारीख को दोबारा रैली रखवाई और मीटिंग उससे 1 दिन पहले की और सारों को कहा कि उनके ज़हन में है कि वो कचहरी और जीएच के साथ साथ हैं। उन्होंने कहा जी कचहरी जाना है आपने, कचहरी चौक। जिस दिन रैली थी शाह की टालियां पे मैंने राजा बिशारत साहब को, बाकी जाजी खान साहब, राशिद हफीज साहब, सारों को हमने एतमाद में लिया। हमने कहा जी कि हमने मरीड हसन का पुल क्रॉस नहीं करना। हमें मजाज पता है, हमने सारी जिंदगी सियासत की, हमें पता है कि मॉब का कोई इखलाक नहीं होता, मॉब की कोई इखलाकियात नहीं होती। जुलूस जब पहुंचा रियाल्टो चौक के पास तो मैं जुलूस के कायदीन हम सारे जो इकट्ठे कंधे से कंधा मिला के जा रहे थे, मैं उनमें से निकला अकेला, अपने 3 बंदों को मैंने साथ लिया, भागा मैं कोई 500-600 मीटर आगे निकल गया। मैं पहले ही वहां पे पहुंच गया। फिर वहां पे जो मैंने सारों को रोक दिया, वो आगे उमर तनवीर बट लेके बंदे जा रहा था, मैंने कहा इधर वापस आओ। सरवर खान साहब इस बात पे एग्री थे कि हाँ जी इधर ही मीडिया टॉक कर ले, बिशारत साहब को भी एग्री किया हुआ था, वो भी सारे। हमने वहां पे मीडिया टॉक की, खत्म। अगले दिन खान साहब ने स्पेशल मीटिंग बुलाई जूम पे और जरदारी और नवाज शरीफ वाली की सारों की, और टिका के की। तुम लोगों ने कचहरी चौक की तरफ क्यों नहीं गए, किसने रोका, कौन था, क्यों था, कैसे था। वहां से जो 1-2 ये इवेंट हुए। फिर 9 तारीख का इशू हुआ। 9 तारीख में अल्लाह पाक का करम है, मुझे बताने की जरूरत नहीं है, राशिद शफीक, मैं, राशिद हफीज और जाजी खान, हमने एमिकेबली लियाकत बाग से लेकर रियाल्टो चौक तक एक बड़ा पुरअमन तरीके से, थोड़ा सा वो जो आंसू गैस की शेलिंग हुई उधर तक अपना एपिसोड किया। लेकिन वही जो 3 बंदे मैं आपको बता रहा हूं, उनको इंस्ट्रक्शन डायरेक्ट थी। फिर जो हुआ वीडियो मैसेज, पीआई से अब कोई ताल्लुक नहीं है, सियासत मैं नहीं छोड़ रहा, गज वज के इस पाकिस्तान में सियासत करता रहा हूं और करता रहूंगा इंशाल्लाह। बैरूनी एजेंसियों का सबसे बड़ा एजेंडा जो था, जिसको
پروان چڑھانے کے لیے شام، یمن، لبنان، عراق کے ملک میں خانہ جنگی لے کر آؤں. میں نے اسی وقت ہاتھ کھڑا کیا. میں کہا خان صاحب ایک منٹ میری بات سنیے. خان صاحب ہاں جی فروخ، جو فروخ ہاں میں ہاں جو جس سے سارے. میں نے 2 دفعہ 3 دفعہ 4 دفعہ ہاتھ کھڑا کیا. میں کہا خان صاحب میری بات سن لیں، میری بات سن لیں. پچھلے 1 سال کی طرح حسب سابق حسب سال نے بولنے دیا. میں نے اسی وقت میٹنگ سے میں لیو ہوا. 6:30 بجے میٹنگ تھی 14 تاریخ کو. میں نے فیصلہ کیا کہ یار میں عزت رکھ لوں. میں نے بڑی قربانی دی اپنی سوچ اور فہم اور اپنی آئیڈیالوجی کے برخلاف پچھلے کئی ماہ سے. اب یہ جو چیز ہونے چلی جا رہی ہے، لیکن پاکستان کے جھنڈے کے ذریعے سے میں نے اس کو میسج دیا کہ یار پاکستان سے آگے کچھ نہیں ہے. سب کو دیا، اپنوں کو، غیروں کو، شریکوں کو، ساروں کو دیا کہ پاکستان سے آگے کوئی نہیں ہے. امریکہ کے خلاف سائفر کی بنیاد پہ ہمارے دل، میرے ساتھ تو اس فرام ڈے فرسٹ اس پارٹی میں زیادتیاں تھی. جس دن میں نے پارٹی جوائن کرنی تھی 16 سال پہلے، اسی عامر کیانی کے کہنے پہ اینڈ ٹائم پہ اس دن میں نے 500 بندہ سابق ایم پی اے اپنے گھر اکٹھا کیا ہوا. عامر کیانی نے منع کیا، خان نہیں آیا، میری ٹکے آنے کی عزت نہیں رہی. میں نے اپنی عزت بچائی، 500 بندہ گاڑیوں میں بٹھایا، دفتر میں جا کے مجبوری پریس کانفرنس پکڑ کے، وہ پریس کانفرنس کر رہا تھا اپنی کوئی، میں شامل ہوا. اس دن سے لے کے آج تک جو ہوتا رہا، وزارتوں سے اتارتے رہے، کوئی ڈھنگے طریقے سے ذلیل کرتے رہے، عہدوں سے اٹھاتے رہے، سب کچھ برداشت کیا 16 سال. میری فیملی کے ساتھ اور میرے ساتھ کیا کیا کچھ ہوتا رہا. لیکن میں نے امریکہ کے ساتھ جو تھا سارا سلسلہ، اس کی بنیاد پہ ہمارے دل، ہمارے لوگوں کا سافٹ ویئر ہوتا ہے، میرا ہارڈ ویئر ہے P+، پاکستان پلس. ہم نے تو وہ امریکہ کے ساتھ جو کیا، خان کے ساتھ وہ لہرایا، رجیم چینج آپریشن، سائفر، سازش، ہم تو وہ ولولہ لے کے ساتھ. خیر 3-4 مہینے بعد ہی اس کو بیک آؤٹ کر دیا گیا، ایک یہودی کمپنی کو ہائر کر کے جو لابنگ شاپنگ، خیر اس کو بھی ہضم کرتے رہے. چلو یار انٹرنیشنل پالیٹکس. پھر زوم میٹنگز کے اندر پراپر انسٹرکشن دی جاتی تھی. اب امریکہ کے خلاف کوئی بات نہیں کرنی، وہ بھی سنتے تھے، وہ بھی کہتے تھے چلو یار ساری چیزیں چلتی ہیں، سارا ہوتا رہا. ابھی وہ پہلا میں نے اپنے ٹویٹ کے حوالے سے مجھے شوق تھا یار اتنی قربانی دی ہے، چلو خان فیاض چوہان کا نام لے کے تو کہہ دے گا یار اس کی بڑی قربانی ہے میرے لیے، میرا کارکن ہے، میرا میڈیا ایڈوائزر ہے. جب وہ ایک دھچکا لگا، ساتھ لگا جناب وہ 70 امریکی کانگریس مین جناب وہ لابنگ کر رہے ہیں جناب اب ہمارے لیے. پھر وہ زوم کی ایک آڈیو لیک کسی نے بتائی، سنائی، اس پہ بھی حیرانگی. یہ ساری چیزیں، اور سب سے امپورٹنٹ چیز یہ آخر میں آپ کے سامنے رکھ، مجھے کوئی کہ یار تیرا سافٹ ویئر چینج ہو گیا ہے، میرا ہارڈ ویئر P+ اور فوج پلس ہے.